अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 28 सितंबर से 4 अक्टूबर 2015 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते में सबसे जो अहम इवेंट है, पिछले हफ्ते में चूंकि जैसे ईद का था, इस हफ्ते में जो सबसे अहम इवेंट है वो 28 यानी मंडे को सुबह 5:15 बजे के करीब शुरू होने वाला चांद ग्रहण, जो कि 10:15 बजे तक एवरी टाइम में चलेगा। चूंकि एशियाई ममालिक और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में चूंकि तुलुए आफ्ताब का टाइम होगा, वो दिन निकल रहा होगा, उससे थोड़ी देर पहले जो चांद का कुछ मंजर होगा वो नजर आएगा। क्योंकि चांद की 14 का आपको पता है कि ग्रहण जब भी लगता है चांद की 14 की लगता है, तो बहुत थोड़ा टाइम होगा। पार्शली है चूंकि वैसे भी जुज़वी तौर पे है, तो चूंकि जिन जिन हिस्सों में दिन का वक्त होगा वहां तो नजर नहीं आएगा, ये जहां जहां रात होगी वहां जरूर नजर आएगा। तो इसका टाइम जो है पाकिस्तानी वो 5:15 बजे से एवरेज 10:15 बजे तक है। इस दौरान 2 नफल जो है वो नमाज कुसूफ पढ़िएगा और उसके साथ जो है अपना नमाज कुसूफ जब आप पढ़ लेंगे तो उसके साथ कुछ सदकात हैं उसके, चूंकि उस वक्त ऐसा टाइम नहीं है कि आप सदकात कोई दे सकें, सुबह सुबह का टाइम होगा, थोड़ी देर में आप नियत कर लें और यह चीज़ें रख लें और इन एडवांस भी आप दे सकते हैं। और उसके साथ साथ ये जरूर है कि उस दौरान आप अपना इस्म आज़म पढ़िएगा। जिन लोगों को इस्म आज़म का नहीं पता वो इस्तग़फ़ार पढ़ सकते हैं। इस्तग़फ़ार से मुतल्लिक़ जो कलमात हैं उनकी अदायगी बहुत ज़रूरी है, चूँकि आका का फरमान है कि ये नहज टाइम होता है और इसमें आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए, कोई नया काम नहीं करना चाहिए और इस्तग़फ़ार करना चाहिए। जी, अब बात करेंगे मौजूदा हफ्ते के तीसरे हिस्से की और इसका आगाज करेंगे बुर्ज मीज़ान से लिब्रा, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा दौरा 7 सितंबर से 8 अक्टूबर तक ज़ायचा के 11वें घर में मुस्तकीम हालत में मौजूद रहेगा, जिसकी वजह से हल्का अहबाब से आपका हल्का अहबाब पड़ेगा। हल्का अहबाब की वजह से आपको ताउन मिल सकेगा, जबकि हालात व वाक़यात में मुस्बत तब्दीलियां भी जो है वो अमल में आ सकेंगी। 28 सितंबर को आपके ज़ायचे के 7वें घर में चांद ग्रहण होगा, जिसकी वजह से आपके अज़वाजी और शरारती उमूर जो हैं वो मुतासर हो सकते हैं। अगर आप इस दौरान कुछ सदक़ात दीजिएगा, 2 नफल नमाज खुसूफ अदा कीजिएगा, तो उसके साथ अपने इस्म आज़म की तकरार कीजिएगा, इस्म आज़म पढ़ते रहिएगा, अल्लाह की तरफ रुजू कीजिएगा। यकीनन आप ग्रहण के नाक़िस असरात से ज़रूर महफूज रहेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 28 सितंबर को आपके हालात जो हैं उनमें एक यकलख तब्दीली आ सकती है। आपका मुकद्दर आपका साथ दे सकता है। सोच समझ कर फैसला कीजिएगा, अपने आप को संभालिएगा, जज्बाती या जज्बातियत से काम नहीं लीजिएगा। 29 सितंबर को आपकी फराग दिली यानी दिल बड़ा होगा, बहुत सारे आप अच्छे काम कर सकेंगे, आप दूसरों के लिए बेहतर काम कर सकेंगे, जबकि किसी तकरीब का एहतमाम भी कर पाएंगे। 30 सितंबर को आपके काम में वुसअत आ सकती है। आपकी औलाद विरासती उमूर में आपके साथ ताउन कर सकती है। 1 अक्टूबर को लड़ाई झगड़े का अंदेशा, लिहाजा अपने गुस्से पर काबू रखिएगा। 2 अक्टूबर को इज्जत वक़ार में इजाफा हो सकता है, जबकि असातिज़ा का ताउन भी आपको हासिल रह सकता है। 3 अक्टूबर को रूहानियत के शौक में तदरीज इजाफा हो सकता है, जबकि 4 को आपकी ख्वाहिशात पूरी हो सकती हैं। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर मामूल से बढ़ के 7 असरात का हामिल तो आपके लिए कोई नहीं है, जबकि मौजूदा हफ्ते में एहतियात तलब दिन जो है या मनफी असरात का हामिल दिन वो 28 सितंबर और 4 अक्टूबर साबित हो सकते हैं। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका आखिरी तारा मरीख 26 सितंबर तक 30 अक्टूबर ज़ायचा के 11वें घर में मुश्तरी के हमरा मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपको मुखलिस और नेक दोस्त मिल सकेंगे। सियासी और समाजी उमूर में आपकी इज्जत और तौकीर में इजाफा हो सकेगा। आपका ज़ैलिया कंप्लोटो भी चूंकि तमाम माह ज़ायचा के तीसरे घर में ही मौजूद रहेगा। 28 सितंबर को आपके ज़ायचा के 6ठे घर में चांद ग्रहण होने की वजह से आपकी कोई बीमारी जो है या तकलीफ है वो दूर हो सकेगी, जबकि हुकाम बाला से जो आपके रवाबित हैं या आपके ताल्लुकात हैं वो थोड़ा एहतियात तलब रहेंगे, आपको उसमें थोड़ा मुहतात रहना होगा। जबकि 2 नफल नमाज खुसूफ अदा कीजिएगा ग्रहण के वक्त में, और इसके साथ साथ इस्म आज़म पढ़िएगा। अपने नवाफिल अदा करने के साथ साथ अपना इस्म आज़म उसकी तकरार भी कीजिएगा। और अगर आपको अपने इस्म आज़म का नहीं पता और कहीं से राब्ता नहीं हो पा रहा, तो इस्तग़फ़ार बरे कलमात जो हैं, बहुत सारी दुआएं इस्तग़फ़ार से मतलब यानी अल्लाह की पनाह मांगिएगा। मनहूस या नहस टाइम से आप अल्लाह की पनाह में आने के लिए अल्लाह से ज़रूर दुआ कीजिए।
موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ 28 سپٹمبر کو بہت ساری غلط فہمیاں جو ہیں ان کے بادل جو ہیں وہ چھٹ سکیں گے، غلط فہمیاں دور ہو سکیں گے، گھریلو ماحول خاصا آپ کا خوشگوار ہو سکے گا۔ 29 سپٹمبر کو معاملات محبت جو ہے وہ مزید بہتر ہونے سے آپ خود کو خاصا فریش فیل کریں گے، تازہ دم ہوں گے۔ 30 سپٹمبر کو آپ کی شخصیت میں نکھار آ سکتا ہے، ذہنی صلاحیتیں اجاگر ہو سکتے ہیں، جبکہ مالی امور پر آپ کا ذہن خاصا فوکس کرے گا، آپ کی توجہ بھی زیادہ مالی امور پر مرکوز رہے گی۔ 1 اکتوبر کو آپ دماغ سے زیادہ دل کے فیصلوں پر عمل کر سکتے ہیں۔ 2 اکتوبر کو شراکتی کام منافع بخش ثابت ہو سکتے ہیں۔ 3 اکتوبر کو ملازم پیشہ افراد کو مالی مسائل پیش آ سکتے ہیں۔ 4 اکتوبر کو آپ اپنے مسائل کے باعث کچھ ڈپریشن کا شکار بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ذہن میں رکھیے گا کہ یہ بلا وجہ کا ڈپریشن ہے، آپ کو خاصا محتاط رہنا ہوگا، اپنے آپ کو سنبھالنا ہوگا، کیونکہ یہ وقتی ابال ہے، وقت کے ساتھ ہی یہ ختم ہو جائے گا۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے معمول سے بڑھ کے سادہ اثرات کا عام دن تو کوئی نہیں ہے، لیکن معمول سے بڑھ کے 28 سپٹمبر کا دن جو ہے وہ تھوڑا احتیاط طلب ہو سکتا ہے یا منفی اثرات کا عام دن ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو اس سے بچانے کی کوشش کیجیے گا۔ برج قوس سیکریٹریس موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا آٹھ طرح مشکل تمام آپ کے فائنینشیل ہاؤس میں ودسواں میں جو مریخ کے ہمراہ موجود ہوگا، اور یہاں جب یہ دونوں مشتری اور مریخ آپ کے فائنینشیل ہاؤس میں ہوں گے تو آپ کا کریئر اور کاروباری امور خاصے پیک پہ ہوں گے، آپ بہت زیادہ ایکٹیو ہوں گے اور ان چیزوں کو سنبھالنے کے لیے، اپنے آپ کو آگے لے جانے کے لیے بہت ساری کوششیں بھی کریں گے، جبکہ آپ کو مواقع بھی میسر آ رہے ہوں گے، اس لیے اس میں آپ کا کوئی اتنا بڑا کمال نہیں ہوگا۔ مواقع جب میسر آئیں گے تو یقیناً آپ اس کو اچیو کرنے کے لیے، اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے، اپنی منزل پر جانے کے لیے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کے تعلیمی ذہول کی موجودگی جو وقتاً فوقتاً اپنا رنگ دکھاتے رہے، اچھا خاصا کام چلتے چلتے رک جائے گا، آپ کو یوں لگے گا کہ ابھی منزل آ گئی، 1 قدم بڑھاؤں گا، پتہ چلا ابھی 10 قدم بھی بڑھا لیے تھے، لیکن منزل تھوڑا دور ابھی بھی نظر آ رہی ہے، التوا آ جاتا ہے، رکاوٹیں آ جاتی ہیں، تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہوتی۔ 28 سپٹمبر کو آپ کے درجے کے 5ویں گھر میں چونکہ چاند گرہن ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنی اولاد یا چھوٹے بہن بھائیوں، کچھ لوگ جن کی شادی نہیں ہوئی تو ان کو اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی شب و روز یا ایکٹیویٹیز پر خاص طور پر متوجہ ہونا ہوگا، توجہ مبذول کرنا ہوگا، اور اگر آپ خود سے اپنے رومانوی پیار محبت کے امور کو دیکھیں گے تو وہ بھی خاصے ٹینس ہوں گے اور خاصے سینسٹیو ہوں گے۔ آپ صدقات دیجیے گا، 2 رکعت نماز خصوص ادا کیجیے گا، اسم اعظم کی ادائیگی کیجیے گا، اللہ کی پناہ مانگیے گا، یقیناً آپ محفوظ رہیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ 28 سپٹمبر کو آپ کے سماجی امور خاص سے اطمینان بخش رہیں گے، آپ کی سخاوت اور دوستی میں اضافہ ہو پائے گا۔ 29 سپٹمبر کو آپ کے کام میں پیدا ہونے والی جو خوبصورتی ہے اس کو سراہا جائے گا، اپریسیشن آپ کو مل سکے گی۔ 30 سپٹمبر کو کاروبار اور کریئر سے متعلق امور خاص سے نازک ہوں گے، سینسٹیو ہوں گے، نازک مرحلے میں داخل ہو سکیں گے، اور وہاں آپ اپنی اگر کنٹرول کریں گے اپنی جذبات پہ تو آپ کامیاب ٹھہریں گے۔ 1 اکتوبر کو مالی معاملات پر آپ کی توجہ مرکوز رہے گی۔ 2 اکتوبر کو اپنے جذبات اور غصے پر قابو پانے کی کوشش کیجیے گا، اور تاکہ آپ کے باقی معاملات جو ہے نا وہ سفر نہ کریں۔ 3 اکتوبر کو خواہ مخواہ کی پریشانی اور مسائل درپیش ہو سکتے ہیں، اس لیے گھبرائیے گا مت۔ 4 اکتوبر کو شریک حیات کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہیں وہ مزید بہتر ہو سکیں گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سادہ اثرات کا جو حامل دن ہے وہ 30 سپٹمبر، جبکہ منفی اثرات کا حامل یا احتیاط طلب دن ہے وہ 28 سپٹمبر کا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا تیسرا حصہ بھی اختتام پذیر ہوا۔